अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इस्लामाबाद स्टूडियोज। मुझे कहते हैं आकाशा यासीन और आप देख रहे हैं BRN न्यूज़। रावलपिंडी थाना बनी पुलिस की कार्रवाई। मामूली तख्त-ए-कलामी पर चाकू के वार करके शहरी को कत्ल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार मुलजिम की शनाख्त ज़िशान हमीद के नाम से हुई। मुलजिम ने चंद रोज़ कबल मामूली तख्त-ए-कलामी पर हैदर अब्बास को चाकू के वार से कत्ल किया था। वाक़े का मुकदमा मकतूल के भाई की मुद्दत में थाना बनी में दर्ज किया गया था। मुलजिम को ठोस शवाहिद के साथ चालान अदालत करके करार वाक़ई सज़ा दिलवाई जाएगी। SP रावल फैसल सलीम। ANF का मनशा स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। 5 कार्रवाइयों के दौरान 340 किलो मनशियात बरामद। 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। कोहाट रोड पेशावर के करीब मुलजिम से 158 किलो चर्स, 99 किलो अफ्यून बरामद। जीवानी रोड गवादर से 30 किलो चर्स बरामद। GT रोड नौशहरा से 28 किलो अफ्यून, 4 किलो हीरोइन और 2 किलो आइस बरामद। मुलजिम गिरफ्तार। जरोही जहाखेल से 2 कार्रवाइयों में 19 किलो चर्स बरामद। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ इंसदाद मनशियात एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया। रावलपिंडी थाना आरे बाजार के हुदूद आदड़ा मोड़ पर गाड़ी बरसाती नाले में जा गिरी। गाड़ी गिरने से ड्राइवर मोहम्मद अमजद जख्मी हो गया। जख्मी होने वाले ड्राइवर को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा तेज रफ्तारी और गफलत के बायस पेश आया। रेस्क्यू हुकाम। रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के बाहर मुमकिन एहतजाज का मामला। RO ऑफिस और इलेक्शन कमीशन रावलपिंडी के ऑफिस के बाहर सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई। दफातर के बाहर पंजाब हाईवे पेट्रोल और एलिट फोर्स के कमांडोज तैनात कर दिए गए। गुज़िश्ता रोज भी कारकुनान की जानिब से डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के बाहर एहतजाज किया गया। थाना सादिकाबाद पुलिस ने 300 से ज्यादा कारकुनान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर रखा है। रावलपिंडी थाना कैंट पुलिस ने मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्विस 3 रुकनी गैंग को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान से 7 मोटरसाइकिलें, 81,000 रुपए और 5 मोबाइल फोन बरामद। गिरफ्तार मुलजिमान में शहराज, परवेज और खालिद शामिल। शहरियों की जानो माल की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। SP पोठोहार नासिर नवाज। मुनज़्ज़म और मुतहर्रिक गैंग्स के खिलाफ कार्रवाइयों में तेजी लाई जा रही है। नासिर नवाज SP पोठोहार की जानिब से ऐसा कहना था। शेख रशीद की रिहाई के बाद मीडिया से गुफ्तगू। खुदा गवाह है, मुझे नहीं मालूम कि मुल्क में क्या हो रहा है। इलेक्शन के हवाले से भी मुझे कुछ मालूम नहीं। मैं हारा हूं क्योंकि मैंने इलेक्शन कैंपेन ही नहीं की। मुझे नहीं मालूम कि बाहर क्या हो रहा है और ये क्या हो रहा है। मैं 15, ये मेरा तीसरा चिल्ला, सेल नंबर 15। मुझे कुछ नहीं पता, खुदा गवाह के पाकिस्तान की सियासत। सर, एक में गाड़ी रोके पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है। 5,000 वोट मिले और मैं हारा हूँ। मैंने इलेक्शन कैंपेन में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन मुझे कोई खबर नहीं है कि मुल्क में क्या हो रहा है और क्या होगा। शेख रशीद अहमद यहाँ से रवाना हो चुके हैं। खबर शामिल करते हैं। ईसा खेल से अपने नुमाइंदे आमिर हाशमी की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता शब खटक पेट्रोल पंप ईसा खेल में डकैती की वारदात। ईसा खेल में मियाँवाली बनू रोड पर वाक़ खटक पेट्रोलियम पर डकैती की वारदात। गुज़श्ता रात 2 अफराद असलहे के जोर पर पेट्रोल पंप मैनेजर खालिद से 82,000 रुपये नकद और 1 अदद क्लशनकोफ और 12 बोर रैपिटर छीन कर फरार। थाना ईसा खेल के SHO अमले समेत इत्तला मिलने पर फौरन पहुंच गए और कार्रवाई का आगाज कर दिया। हम खबर से आपको आगाह करते चलें। यहाँ पर वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। यासीन मॉडल स्कूल तालीमी मैदान में आपकी खिदमत के लिए हाजिर है। अंडर द सुपरविजन ऑफ क्रिएटिव एजुकेशनल सर्विसेज हम बदलेंगे आपके ख्वाबों और उमंगों को हकीकत में, लेकिन कैसे? यासीन मॉडल स्कूल में एडमिशन ले जाएगा आपके बच्चों को उनकी सच्ची मंजिलों तक। बिकॉज वी हैव इंटरैक्टिव करिकुलम बेस्ड ऑन नेशनल एंड इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग, psychometric test, centralized examination system, career counseling and character building, ERP software system for school management, sports and games, parent-student mobile app, interactive parent-teacher meeting, SMS alerts for parents, healthcare plans। बनेंगे आपके बच्चों के रोशन मुस्तकबिल की ज़ामिन। Admissions are open now. Contact us यासीन मॉडल स्कूल, मेन शमशतू रोड, खटको पुल, पेशावर 0300 577 4848।
खबर शामिल करते हैं मुजफ्फरगढ़ से ब्यूरो चीफ मुश्ताक अहमद आसी से। मुजफ्फरगढ़ नौमंतखब मेंबर कौमी असम्बली ख्वाबजादा इफ्तिखार अहमद खान अपने उम्मीदवार MPA PP 271 सैयद जमील शाह बुखारी के साथ होने वाले इंतखाबी धांधली के खिलाफ मुजाहरे में खिताब करते हुए कहा, मेरे वोट पर डाका नामंजूर। सैयद जमील शाह बुखारी के साथ होने वाली इंतखाबी धांधली के खिलाफ मुजाहरे में दोस्तों के साथ शिरकत, मेरे वोट पर डाका नामंजूर। नवाबजादा इफ्तिखार अहमद खान साहब MNA सैयद मोहम्मद जमील शाह बुखारी की मियां सलीम असगर मकोल साहब उम्मीदवार MPA टिकट होल्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हल्का PP 272 के यहाँ दोस्तों के साथ आमद पुरजोश इस्तकबाल करने पर मकोल साहिबान का शुक्रिया अदा करते हैं। मुश्ताक अहमद आसी, BRN न्यूज़, मुजफ्फरगढ़। रावलपिंडी NA-53 के आज़ाद उम्मीदवार कर्नल अजमल साबिर राजा का नताइज के हवाले से वीडियो बयान। 8 फरवरी के इलाके की आवाम भरपूर तरीके से निकली, वोटर्स ने हम पर एतमाद किया, मैं शुक्रगुजार हूँ। हमारे पास 329 पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 45 मौजूद हैं जिस पर साइन अंगूठे मौजूद हैं। मेरे तीनों पोलिंग एजेंट वुकला थे, वो बार बार RO ऑफिस गए, उन्हें मिलने ही ना दिया गया। 11 बजे तक हम RO ऑफिस में रहे, हमारे सामने नतीजा मुकम्मल किया गया। जब हम RO ऑफिस से निकले नतीजा जारी कर दिया गया। RO के ऊपर मालूम नहीं कि क्या प्रेशर है, नतीजा फॉर्म 45 की मुताबिकत से होना चाहिए। पूरे इलाके को मालूम है कि हम जीत चुके हैं। PP 11 जो शहर का इलाका है वहाँ 99 पोलिंग स्टेशन हैं जहाँ से एक पोलिंग स्टेशन से भी नहीं हारे। मेरे मुखालिफ के सिर्फ 33,000 वोट हैं, ना जाने उसे क्यों ऊपर ले आए हैं। मैं अपने इलाके के लोगों से कहता हूँ हमारे पास सबूत हैं, हम अपना हक लेकर रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं कर्नल अजमल साबिर राजा हूँ जी, नामजद कैंडिडेट NA-53 PTI की तरफ से। 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ, पोलिंग डे जो था, उसके ऊपर इलाके की अवाम बड़े अच्छे तरीके से निकली और अल्हम्दुलिल्लाह सब ने हमें वोट डाला और खान साहब की जो कॉल थी उसके ऊपर जिस तरीके से अवाम निकली है उसका मैं खराज तहसीन पेश करता हूं सबको। लोगों के पोलिंग के हिसाब से मेरे पास टोटल 329 पोलिंग स्टेशन थे NA-53 के अंदर और यहां पे 329 पोलिंग स्टेशंस के ये फॉर्म 45 मौजूद हैं। ये सब पड़े हुए हैं, इनके ऊपर ये साइन और अंगूठे लगे हुए हैं। ये वो रिजल्ट है जो हमें हर पोलिंग स्टेशन से मिला। इसके मुताबिक मेरी जो लीड है वो 50,000 प्लस बन रही है, जबकि RO साहब के पास रात को जब पोलिंग खत्म हुई तो मेरे 3 पोलिंग इलेक्शन एजेंट्स, तीनों वुकला थे, तीनों RO के पास सारी रात वो जाते रहे। वो उन्होंने अंदर आने नहीं दिया, उन्होंने मिलने का गवारा ही नहीं किया, क्योंकि हम चाह रहे थे कि जो रिजल्ट कंपाइलिंग हो रही है अंदर RO के ऑफिस में वो हमारी मौजूदगी में हो ताकि कोई डाउट ना रहे। और ये कोई सीक्रेट काम कर रहे थे अंदर, न जाने क्यों इन्होंने ये हमारे वुकला को, मेरे जो इलेक्शन एजेंट थे, जबकि हमारा राइट है कि हम उधर बैठ के तो वो इसको साथ कंपाइलिंग करें, उन्होंने नहीं किया। ये सुबह तकरीबन 11 बजे तक हम लोग उधर खड़े रहे कि जी हमें करें, लेकिन उन्होंने हम अंदर नहीं बुलाया। और बाद में सीक्रेटली उन्होंने मतलब हमारे सामने भी नहीं किया। हम जब उधर से निकल आए तो बाद में एक रिजल्ट चढ़ा दिया जिसमें जो शख्स तीसरे नंबर पे था उसको उठा के पहले नंबर पे ले आए और मेरे वोट उससे कम दिखा दिए। मैं आपको ये बताऊं कि ये जितने रिजल्ट्स हैं, हम ये चाहते हैं कि ये इसके मुताबिक जो उन्होंने रिजल्ट बनाया है उसकी वेरिफिकेशन हो फॉर्म 45 के मुताबिक, और फॉर्म 46 जो उन्होंने बनाया है वो भी, हालांकि उन्हें हमें देना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों ने दिए वो भी हमारे पास है काफी सारे। लेकिन चले उसको छोड़े, 47 जो उन्होंने बनाया है उसको इसके साथ टैली करना चाहिए कि जी क्या आया, ये करेक्ट है या नहीं। दिस इज व्हाट वी वांट। और ये RO साहब जो है इसको जाने क्या प्रेशर है, क्या वजह है, ये बिल्कुल इस चीज को एक, हालांकि ये इट शुड बी एन ओपन थिंग कि इलेक्शन हुआ है, हम सारों को पता है रिजल्ट, पूरे इलाके में रिजल्ट पता है। मैं एक चीज वादे करना चाहता हूं कि PP 11 का जो एरिया है जो पिंडी के अंदर है, इसके अंदर 99 पोलिंग स्टेशन है और हम एक पोलिंग स्टेशन भी नहीं हारे, हर जगह से हम जीते हैं। और जो जिसको जिताया गया है वो तो इधर से उसके तो वोट ही बड़े थोड़े से हैं, उसके जो वोट बन रहे हैं टोटल वो कोई 33,000 के करीब उसके वोट्स हैं और इन्होंने उसको उठा के ऊपर कर दिए। हम RO साहब के खिलाफ अपनी पूरी कानूनी कार्रवाई करेंगे और हम ये जो लोगों ने हमें अमानत दी है वोट के तौर पे, हम उसका पूरी प्रोटेक्शन करेंगे। मैं इलाके के लोगों से ये कहना चाहता हूं कि आप मुतमिन रहें
یہ سارے پروف ہمارے پاس ہیں. ہم عدالتی کارروائی کریں گے اور انشاءاللہ اس رزلٹ کو واپس اپنی جگہ پہ لے کے آئیں گے. اور یہ آر او صاحب کو میں دوبارہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ یہ اس کے مطابق کریں, ورنہ آپ کو بہت شرمندگی ہوگی بعد میں, جب کیونکہ ایکچوئل حقیقت جو ہے وہ ڈفرنٹ ہے اور آپ نے جو دکھائی ہے وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ ہے. آخر میں علاقے کے لوگوں کا پھر ایک دفعہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے نکل کر اتنی مشکل حالات میں تکلیف بھی کاٹی ہمارے لیے اور ہمیں ووٹ بھی ڈالا. بہت مہربانی, تھینک یو. سرگودا شہر سے پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ پی پی 75 کی سیٹ سے کامیاب ہونے والے امیدوار آصف علی بگا سازشوں کی لپیٹ میں. آصف علی بگا نے عوام کے نام اہم پیغام دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں علی آصف بگا آپ سے مخاطب ہوں. یہ 2 دن سے شہر میں بڑا عجیب و غریب پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ علی آصف بگا صاحب نون لیگ میں جا رہے ہیں, پارٹی چھوڑ رہے ہیں, اور ایک میرے بھائی نے تو باقاعدہ آج کے دن اور وقت کا تعین بھی کر دیا کہ لاہور جا رہے ہیں میاں صاحب سے ملنے کے لیے. میں جانتا ہوں ان لوگوں کے دکھ کیا ہیں بیچاروں کے, کیونکہ ان کا ماضی ہمیشہ غداریوں سے تعبیر ہے. یہ جو لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں بیچارے جن کے بہت سارے خواب ادھورے رہ گئے, ان کا یہ دکھ بھی میں سمجھتا ہوں, میری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. لیکن میں اپنے سارے دوستوں سے, پی ٹی آئی کے مخلص کارکنوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے کسی پروپیگنڈا پہ کان نہ دھریں. میں علی آصف بگا سن آف چودھری محمد علی بگا جہاں کھڑا تھا وہاں کھڑا ہوں. میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ کے جیتا ہوں, عمران خان کے ساتھ تھا, ہوں اور انشاءاللہ رہوں گا. تھینک یو ویری مچ. تھانہ سرٹ شاہکوٹ پولیس کی بڑی کارروائی. سرگرم ڈکیت گینگ کا سرغنہ 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا. تفصیلات شاہکوٹ سے نمائندہ BRN نیوز صفدر بھٹی کی اس رپورٹ میں. تھانہ سٹی شاہکوٹ پولیس نے گینگ کے گرفتار ملزمان ندیم, عمر دراز اور جمال سے مختلف وارداتوں میں چھینی ہوئی لاکھوں روپے کی نقدی اسلحہ برآمد کر لیا. ڈکیت گینگ سے روڈ رابری کی 14 وارداتوں کا سراغ لگ گیا, جبکہ دوران تفتیش مزید انکشافات متوقع ہیں. ملزمان اسلحے کے زور پر راہگیروں سے نقدی وغیرہ چھین کر فرار ہو جاتے تھے. DPO ننکانہ صاحب عزیز نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے SHO آصف بھٹی اور ہمراہی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا. DPO کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کے خاتمے کے لیے دن رات مصروف عمل ہیں. عوامی جان و مال کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے. شہداد پور رپورٹ رانا ندیم سلیم کی. میونسپل کمیٹی شہداد پور وارڈ نمبر 9 کے جنرل کونسلر رانا انور جمال ندیم گڈو قریشی نے کہا کہ ضلع سانگھڑ سے پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی مظلوم عوام کی کامیابی ہے. رانا انور جمال ندیم گڈو قریشی نے کامیاب ہونے والے امیدوار صلاح الدین جنیجو, میڈم شازیہ عطامری, شاہد عبدالسلام تہیم, سردار پارس ڈیرو, جام شبیر علی خان, علی حسن ہنگورچو کو کامیابی پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ بلاول بھٹو سرداری کی قیادت میں ملک ترقی کرے گا اور عوام کے مسائل حل ہوں گے. عمر کوٹ سے ناصر حسین بلوچ کی رپورٹ. بلوچستان کے حلقہ PB14 میں ہونے والی مبینہ دھاندلی کے خلاف عمرانی برادری کا عمر کوٹ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ. عمرانی برادری کے سردار اور پیپلز پارٹی کے PB14 سے امیدوار غلام رسول عمرانی کو مبینہ دھاندلی کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے عمرانی برادری کا کہنا تھا کہ ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا, ہم الیکشن کو نہیں مانتے. فارم 47 کے تحت ہمارے سردار کو ہروایا گیا ہے, جبکہ فارم 45 کے تحت ہمارا سردار جیت گیا تھا. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فارم 45 کے تحت رزلٹ جاری کیا جائے اور ہمیں ہمارا حق دیا جائے. کنری سے الفت فدا حسین رپورٹ کر رہے ہیں. GDA امیدوار کی پریس کانفرنس صوبائی حلقے PS 51 پر. GDA کے امیدوار ڈاکٹر دوست محمد میمن کی عام انتخابات میں ہونے والی مبینہ دھاندلی پر پریس کانفرنس. 2024 کے عام انتخابات تاریخ کے بدترین الیکشن ہیں. عام انتخابات کے دوران پریزائڈنگ آفیسرز اور پولنگ عملہ پیپلز پارٹی کی مرضی سے لگائے گئے تھے. کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھا. 1 وے ٹریفک چلایا گیا. عوام کو ان کے پسندیدہ امیدوار کو ووٹ دینے سے روکا گیا. موبائل سروسز بند کر کے متعلقہ افسران سے رابطہ منقطع کیا گیا. عوام کے مینڈیٹ کو بری طرح روندا گیا. بڑی تعداد میں ڈالے گئے ووٹوں کو خارج کیا گیا, جس عوام میں احساس محرومی بڑھ رہی ہے. پیپلز پارٹی کے جیتنے والے امیدواروں کو پولنگ ایجنٹس نے عملے سے ملی بھگت کر کے ووٹوں پر ٹھپے مار کر جتوایا. الیکشن کے نتائج تسلیم نہیں ہیں. GDA کے سربراہ پیر صاحب پگارا نے اجلاس طلب کیا. اجلاس میں آئندہ کا لاہ عمل طے کیا جائے گا. میمن ہاؤس کنڈی میں منعقدہ پریس کانفرنس میں سابق تحصیل ناظم محمد جام میمن بھی موجود تھے. خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے ثناء اللہ صافی سے.
مخلوق خدا کی بلوس خدمت میں مصروف افراد اور ادارہ قابل تقلید ہے۔ ماڈل بازار پیپلز کالونی میں جدید واٹر فلٹریشن پلانٹ کی تنصیب سے شہریوں کو پینے کے لیے صحت افزا پانی میسر آئے گا۔ ان خیالات کا اظہار مدرسہ نصرت العلوم کے پرنسپل قاری شبان القادری نے ماڈل بازار پیپلز کالونی میں ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن منور حسین کے بھائی مصور حسین اور ان کے والدین کے احصال ثواب کے لیے لگائے گئے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر انفارمیشن افتخار علی شاہ، ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن منور حسین، ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر محمد عدنان، تحصیل پاپولیشن ویلفیئر آفیسر محمد وقار، سینئر سپروائزر محمد قاسم اور دیگر معززین بھی موجود تھے۔ قاری شبان القادری نے مزید کہا کہ اپنے پیاروں کے احصال ثواب کے لیے مخلوق خدا کو صاف پانی کی فراہمی صحابہ کرام کی سنت ہے۔ حضرت سعد کی طرف سے اپنی والدہ کے احصال ثواب کے لیے صاف پانی کا کنواں وقف کیا گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر خوشی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ڈپٹی ڈائریکٹر منور حسین کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور اس کے صدقے ان کے بھائی اور والدین کے لیے بخشش کا سامان پیدا کرے۔ اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے BRN نیوز۔